इस अमल से बेहतरीन और आसान अमल, जी हाँ, परी की हाजिरी का, मलका मुशर्रफा परी की हाजिरी का आपको दूसरा नहीं मिल सकता। ये अमल जितना आसान है उतना ही मुजर्रब है। इस अमल से परी की हाजिरी यकीनी हो जाती। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अली अली दोस्तों, अली अली दोस्तों, ये अमल जो आप लोगों के लिए आज मैं लेकर हाजिर हुआ हूँ, ये है परी मलका मुशर्रफा की तस्खीर और हाजिरी का अमल। जी हाँ, ये इंतहाई आसान अमल है, इंतहाई आसान और उतना ही मुजर्रब है। सिर्फ और सिर्फ एक रात का अमल है। हद आपको 3 रातों तक इस अमल को करना पड़ा। ये मलका मुशर्रफा बहुत ही ताकतवर एक परी है और इसके कई जिन परियों के और जिन्नात के जो कबीले हैं वो इसके ताबे रहते हैं। जब ये परी हाजिर हो जाती है, या तो ये खुद आमिल की खिदमत में लग जाती है अगर आमिल ज़्यादा ताकतवर है, उसको पावरफुल है, या फिर वो कोई ना कोई अपनी खादिमा जो है वो आमिल को दे देती है। परियों की सूरत में 1 या 2 खादिमा नायत करा कर देती है जो हमेशा आमिल के ताबेदार रहती हैं, आमिल की हर बात को मानती हैं। आमिल को चाहिए कि इस अमल के लिए सबसे पहले किसी अलग थलग जगह का इंतजाम करे, एक ऐसी जगह जहां पर कोई उसको डिस्टर्ब करने वाला ना हो। याद रहे, ये अमल सिर्फ और सिर्फ एतवार की रात को किया जाता है, यानी कि हफ्ते का दिन गुजार के जो रात आएगी वो एतवार की रात होगी। उस रात में आप इस अमल को कर सकते हैं। ये अमल इंतहाई खास है, मुजर्रब है, अथेंटिक है और चलने वाला है। इस अमल से यकीनी हाजिरी होती है, ये भी याद रखिएगा। तो आपने अलग थलग जगह का इंतजाम कर लिया। सबसे पहले आपने उस जगह पर बैठकर इसराफ आमिर करना है। सबसे पहले तो आपने अपनी पाकी का ख्याल करना, आपने ताज़ा गुस्ल करना है, उसके बाद वजू करना है। जी हाँ, गुस्ल भी करना है, फिर वजू करना है। अमल बैठने से पहले कमरे में कोई अच्छी सी खुशबू आपने जलानी है। खुद अच्छी सी खुशबू अंबर या ऊद वगैरह की आपने लगा लेनी है, क्योंकि याद रखिएगा ये परियां जो हैं ये जिन्नात के कबीले से, और ये मलका है परियों की मलका मुशर्रफा। इस परी के, इस मलका के जेर असर बेशुमार जिन्नात के कबीले आते हैं। जी हाँ, परियां और जिन्नात के बेशुमार कबीले इस मलका के अंडर हैं। तो आप लोग, जी हाँ, आप लोग जब खुद खुशबू लगाकर बैठेंगे, पाको साफ होकर बैठेंगे, तो ये मलका आपको पसंद करेगी। अच्छी खुशबू जिस शख्स से आती हो, जिन्नात और परियां वैसे ही उसकी आशिक हो जाती हैं, तो ऑटोमेटिकली ये ड्रिफ्ट करेगी, ये आएगी, ये परी आपकी तरफ खिंची चली आएगी समझ से। तो आपने सबसे पहले जब इसराफ आमिर कर लिया, जी हाँ, आप इसराफ आमिर करने के बाद आपने करना, इसराफ आमिर याद रहे कि नूरी करना है। इसराफ आमिर करने के बाद आपने 7 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है। अपने गिर्द छुरी से हिसार लगा लें, चौक से लगा लें, या कोयले पे दम करके उसे हिसार लगा लें। अगर ये चीज़ें आपके पास अवेलेबल नहीं हैं तो आप खाली उंगली से भी लगा सकते हैं, या हाथों पे, फूक पे, जिस्म पे मल के बदनी हिसार भी लगा सकते हैं। तो आपने हिसार करने के बाद अपनी जगह पर बैठ के, मुंह आपका होगा शुमाल की तरफ या काब किबला रुख, आप लोग बैठ गए। आपने ये अमल जो मैं आप लोगों को बताने लगा हूं सिर्फ और सिर्फ 1000 मरतबा पढ़ना है इंशाअल्लाह अज़ीज। इससे मलका मुशर्रफा, जी हाँ, परियों की जो मलका है, मलका मुशर्रफा, वो हाजिर होगी। अमल को सुने, इसको मैं स्क्रीन पर भी दे देता हूँ। अमल है जी, मलहूशिन मलहूशिन, हयूशिन हयूशिन, शल शलूशिन शल शलूशिन, अश्तलूशिन अश्तलूशिन, अनीतूशिन अनीतूशिन, फयहतूशिन फयहतूशिन, मशलतूशिन मशलतूशिन, अजिब्बी व उखदरी अय्युहल मलका मुशर्रिफा बिहक हाजिहिल इस्माई अलैका अल वहा अल अजल अल सआ। ये अमल है दोस्तों। अमल को आप लोग दोबारा सुन लें, मैं इसको स्क्रीन पर भी दे देता हूँ। अमल है जी, मलहूशिन मलहूशिन, हयूशिन हयूशिन, शल शलूशिन शल शलूशिन, अश्तलूशिन अश्तलूशिन, अनीतूशिन अनीतूशिन, फयहतूशिन फयहतूशिन, मशलतूशिन मशलतूशिन, अजिब्बी व उखदरी अय्युहल मलका मुशर्रिफा बिहक हाजिहिल इस्माइलाइका अल वहा अल अजल अस्सा। इस अमल को आपने बा खास इसराफ आमिर और तहसीन के साथ पढ़। अमल के अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेंगे। अगर आप अमल के अव्वल और आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेंगे तो अमल और ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा और मलका और आसानी से आपकी तरफ खिंचती हुई आएगी। इस अमल को आपने 1000 मरतबा पढ़ना है। जब यह मलका हाजिर हो जाए तो आप इससे एक मुनासिब कोलो करार कर लें, एक अहद कर लें कि वो मलका आप जब आप बुलाएं तो वो मलका आपके पास हाजिर हो जाए, या वो आपको कोई मुस्तकिल खुद्दाम या खादमाएं दे दे। दोस्तों, ये मलका, जी हाँ, आपका हर काम करे।
اس کے خاتمے آپ کی ہر ایک کام ماں سوائے زنا کے، جی ہاں، اپنے دماغ کو، اپنے ذہن کو، اپنے دل کو ان کی خوبصورتی سے دور رکھیے گا اور کوئی ایسا گندا خیال دل میں نہ لائیے گا جو آپ کے لیے باعث رجت یا باعث نقصان ہو۔ ادروائز جو اس ملکہ کے محافظ ہیں وہ آپ کو شدید تکلیف دے سکتے ہیں۔ تو یہ عمل تھا دوستو جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے من و ان رکھ دیا۔ اس عمل میں کوئی الفاظ آگے پیچھے نہیں ہے، ہر چیز مکمل ہے، پراپر ہے، مجرب اور صدری عمل ہے۔ یہ عمل میں نے پہلے بھی جس کو کروایا ہے انشاءاللہ اس کو کامیابی اللہ کے فضل سے ملی ہے۔ عمل کو میں آپ لوگوں کو دوبارہ سنا دیتا ہوں، پھر اس کو سن لیں۔ ملحوشن ملحوشن حیوشن حیوشن شلشلوشن شلشلوشن اشتلوشن اشتلوشن انیتوشن انیتوشن فیحتوشن فیحتوشن مشلتوشن مشلتوشن اجبی و اخدری ایوہ الملکت مشرفہ بحق حاضح اسماء علیکہ الوہا الاجل السا۔ یہ عمل ہے، اس عمل کو کریں۔ اگر ایک اتوار کو، جی ہاں ایک اتوار کو، یعنی کہ ہفتے والا دن گزار کے جب آپ بیٹھیں گے وہ اتوار کی رات ہوگی، اگر اس اتوار کی رات کو مجھے ملکہ حاضر نہیں ہوتی، ایک چیز میں اور آپ لوگوں کے لیے کلیئر کر دوں کہ آپ نے یہ عمل رات کو 10 بجے کے بعد کرنا ہے اور عمل پڑھنے کے بعد آپ نے اسی کمرے میں سو جانا ہے، اس کمرے میں دوسرا کوئی شخص نہ ہو، نہ کوئی آپ کو آ کے اٹھائے، آپ نے ساری رات اسی کمرے میں رہنا ہے۔ اگر خدا نخواستہ ایک رات میں یہ ملکہ حاضر نہیں ہو سکتی تو اگلے ہفتے کی رات، یعنی کہ ہفتے کا دن گزار کے جو اتوار کی رات آئے گی آپ اس میں عمل کریں یا اس سے اگلے ہفتے میں کر لیں۔ 3 اتوار یعنی کہ 3 دن یہ عمل کرنے سے اس پری کی، اس ملکہ مشرفہ کی حاضری یقینی اور لازمی ہو جاتی ہے۔ یہ ایک انتہائی اتھینٹک ہے، مجرب ہے اور آزمودہ ترین عمل ہے، کیونکہ میں نے جس کو کروایا ہے اس کو اللہ نے کامیابیاں دی۔ تو اگر آپ اس عمل کو میری نگرانی میں میری اجازت کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں تو آپ میرے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ نیز آپ کا کوئی بھی روحانی مسئلہ ہے، روحانی کام ہے، جادو جنات کی توڑ ہے، بندش ہے، جادو کے اثرات ہیں، ساڑھ ستی کے اثرات ہیں، یا کوئی اور روحانی مسئلہ آپ لوگوں کے ساتھ ہے تو آپ میرے دیے گئے نمبر 0300478757 0306759655 پر مکمل یقین اور اعتبار کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ عزیز آپ کا ہر کام باذن اللہ مکمل رازداری سے کیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حفیظ و نگہبان ہو۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے دسترخوانوں میں برکت اور وسعت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں میں امن و سکون عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میرے اس ملک پاکستان پہ اپنی رحمت و کرم کرے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنے ایمان میں اور حفاظت میں رکھے۔ ملتے ہیں نئے عمل میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔